अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़र बिया सदाम खान स्तास पर खिदमत के हाजिर दा नवी लेक्चर सरा तिरशवी कम क्लास की जे मुंगा कम इंट्रोडक्शन हो आगा ख़त्म करे ऑलरेडी। दिन अलावा मुंगा शॉर्ट कीज़ कम जे फिजिकल क्लास के डिस्कस करूँ दाखिल अलावा होम मेन्यू मुंगा काफ़ी हद पूरे डिस्कस करूँ फंक्शन कीज़ चीज़ आगा मुंगा डिस्कस करूँ। दिन अलावा नोरूम से शॉर्ट कीज़ ए नवाला जेड पर ऑलरेडी मुंगा डिस्कस करूँ दाखिल अलावा कम एक्स्ट्राऑर्डिनरी कम नोर शॉर्ट कीज़ जो आगा मुंगा डिस्कस करूँ। खो बहरहाल सब मिस्ट्री तासुना नोडल तक देना रिकवरी चिदा मतलब आगा कॉल है वस राजुमुंगा एमएस वर्ड बसंगा मतलब दादे ओपन कौ संगा बजू एमएस वर्ड ता वो तेरे को बना मुगत लेशु टूलना खबर आवल खबर दादे चिता सरा बस सिस्टम के खामखा एमएस वर्ड एप्लीकेशन चिदा आगा तासुर से भी इंस्टॉल हुई दल तक ऑलरेडी मासरा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2013 इंस्टॉल ले टूल नमक के बा कर्सर स्टार्ट बटन तरावड़े और दल तक बा क्लिक कई संग क्लिक कई दल तक बस और कई एमएस वर्ड बल्कि वर्ड बोवर कई दे बतास्ता खपला बल्कि 2016 दे मक्सर नो वर्ड बरा वाखली ठीक शो संग वर्ड राखली दा मक्सर सरागे यो किस्म इंटरफेस रागे दा ओपनिंग संग मुंगा एमएस वर्ड चिदा कोलाओ दा उसम सरा दा एकम इंटरफेस चिदे मुंगा राखले दे नो दल तक सिंपल दा टूल जंक्शन से दी दा मुख्तलिफ रिपोर्ट्स दी लेटर्स दी खो बिल्ट इन मीन दे के तासु तैयार दी तासु पाकिस्तान सेलेक्ट दे चेंजेस कोई सब की रीनेम कोई नो आगम दे जाने कोले शे तैयार प्राति थी खो वस चूंकि मुंगा सकौ जकड़ा को नो पकार जे मुंगा बिया बखपला बानी जान दिस तैयार वले शु नो तासु बदा टूलर सफरे दे और सतबलार शे ब्लैंक डॉक्यूमेंट लाड़े नो तासु सरागे तासु ता दा एमएस वर्ड इंटरफेस चिदे आगा बनजर बांधे रागे वस दा एमएस वर्ड इंटरफेस रागे वस दल तक मुंगा दे कि सकारो को दागे नपस मुंगा दा सेव को नो हर कल चे मुंगा कंट्रोल एस वो न दे सेव कोलू जरूरत प मुंगा मा कंट्रोल एस वो नो दल तक मुतरालु चिसा ता तासो सेव कई न चिसे सेव को दल तक न दल तक तासो ब्राउज वाई कि मतलब कम से की सेव को और दल तक राशि डेस्कटॉप पानी सेव कोई डेस्कटॉप मावो और डॉक्यूमेंट नेम और को चिसा खान पर बांधी और दल तक भी सेव वो हो और बस लाड़म धामे क्लोज को डेस्कटॉप लाड़म दल तक बा पखान नुम बांधे मासरा एमएस वर्ड यो फाइल चिदे आगा सेव शुई नो यो खो दा तरीका शवा जे मंगवा पे एमएस वर्ड के कार संग को और ब्यावा बाकी के फाइल संग सेव को पहला तरीका यो आसान तरीका जे आगा जम सरसदे दल तक तासो ऑलरेडी डेस्कटॉप में मौजूद है सिर्फ सिंपल सब हो गई सिंपल राइट पर क्लिक कई राइट यू क्लिक को दल तक राशि न्यू ता अपन न्यू के दल तक माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कई माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट ता सेलेक्ट को चिकल हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट सेलेक्ट को दा सके रीनेम कई मीन फॉर एग्जांपल दल तक नेम और पहुंचे अली शो ठीक शो दा ऑलरेडी सेव शो अब वस्ता से ओपन कई नो हर कल जे वस्ता से खपल डॉक्यूमेंट के कार का होई सिर्फ कंट्रोल एस वाई द दे सेव को बोलू जरूरत बने तस्ता न दा हम यो बला आसाना तरीका शो ठीक शो बस ऑलरेडी मुंगरालु सता एंट्री वकड़ा एमएस वर्ड था बस एमएस वर्ड मुंग एंटर शो ऑलरेडी मातास्ता द इंटरफेस खोले दे बदी के मुंग शॉर्ट कीज यूज करी दी मुख्तलिफ फंक्शन ऑप्शंस सी दिया पके मुंगा बाकायदे अप्लाई करी हूं दी खो बहरहाल होम मेन्यू तसल लगा बियारी वाइस कोमा जे दाजम सरसदी लटूलन अवलने दाजे जे दातास जखकारी अली अव्वल दा दे तमुंगा वाइसा टाइटल बार वर्तम गो ठीक शो पर टाइटल बार की दा साइड कम जे मुंगा राइट साइड ते इनु दे तम गो यो सा स्टैंडर्ड बटन्स ची जम सर पति की जम सर सा क्लोज वाला बटन दी या सदी मैक्सिमाइज दे मिनिमाइज दे
ټیک شو. دا زموږ سره مختلف بټنز دي. دلته کې زموږ سره کویک ایکسس ټول بار دی. ټیک شو. کویک ایکسس ټول بار دی کوم چې موږ له کویک ایکسس راکې او دا زموږ سره په ټایټل بار باندې وي. د دې نه لاندې بیا زموږ سره دا فایل هوم انسرټ ډیزاین لیاوټ ریفرنس میل دا زموږ سره مختلف ټیبز دي کوم ته چې موږ وایو مینیو بار ورته موږ وایو څه ورته وایو مینیو بار. بیا د دې مینیو بار نه د لاندې کوم تاسو ته چې دا ښکاري دا زموږ سره دي دا موږ سره دي ریبن دا زموږ سره ریبن دی او د ریبن نه لاندې بیا زموږ سره دا زموږ سره دی رولر دی. رولر زموږ سره کار کوي په ډاکومنټس کې چې ډاکومنټس موږ څونه سیټ کوو څونه اخوا کوو څونه دی اخوا کوو. رولر چې تاسو د سنه تاسو دلته کې دا ویو نه بندولې هم شي او راوستې هم شي. ټیک شو. ان شاء الله ون به ډیسکس کوو. ټیک ده. دا زموږ سره رولر کوم چې د ریبن نه لاندې وي. ټیک شو. بیا زموږ سره ورکینګ ایریا ده دا زموږ سره دا سره د کې نو خپل کډوډ لیکل دي. ټیک شو. دا زموږ سره ورکینګ ایریا ده کوم چې موږ څه کوو خپل کار کوو او د دې ټول نه لاندې کوم زموږ سره چې ده سره سټیټس بار دی دلته کې زموږ سره پیج انفارمیشن نه کوي. دا پیج 1 چې زموږ سره الریډي موږ پیج 1 باندې دا بیا زموږ سره ورک کاونټ کوي. دین علاوه دا زموږ سره ریډ موډ دی کله چې موږ پیج څه کوو اوس موږ څه پیج جوړ بیا بخیر سره ریډ موډ تاسو ته پرنٹ لی آؤٹ یا ویب لی آؤٹ دا ورته خو ماده هم سره زوم بار د کوم چیز هم سره سکی وي په سټیټس بار باندې وي. اوس دا عام سمپل یو فارمولا زم سره از ایکوال ټو ار ا ان ډي از ایکوال ټو ار ا ان ډي رین او دې کې تاسو 1 2 3 هر څونه پیراګراف اخلي یا ما 3 ورکو 3 فل پیراګراف او انټر کوي دا سره لې مالبه 3 پیراګراف سره واخلي صبر الله واخلي 3 پیراګراف دلته کې بیا سره از ایکوال ټو ار ا ان ډي 3 نور را واخلي. ټیک شو. رینډملی موږ له مختلف سره واخستل پیراګراف را واخستل پیراګراف ما هم دې لپاره واخستل چې موږ پیسې وکړو خپل کار چې دی هغه موږ په دې باندې سکو په دې باندې روان کو. ټیک شو. دا موږ سره څه شو سمپل دا ایم ایس ورډ ته موږ راړو ورکینګ ایریا کې موږ الریډي یو واس کنټرول ا الریډي ماته څه ویل څه کار کوي select for all ټول کوم ورډز چې دی موږ له څه کوي کریکټرز چې دی سوري ټول کریکټرز چې دی موږ له څه کوي سلیکټ کوي. ټیک دا سلیکټ دې ځنه تاسو څه کولای شئ بورډ کولای شئ. ټیک شو. دلته کې دې ځنه تاسو مختلف څه کولای شئ مختلف فونټ سټایلز چې دی هغه تاسو اپلای کولای شئ. ټیک شو. اوس ما سلیکټ کړی دي اوس ما کنټرول ا والو سلیکټ آل والو نو سو پټول باندې اپلای کیږي. اوس زم چې سپیسیفیک ایریا چې دا صحیح شو سپیسیفیک کریکټرز سنټنس یا پیراګراف موږ څه کوو هغه باندې سټایل اپلای کوو دا نور دې زم سره په خپل ځای باندې نو دا ما سلیکټ کو. ټیک شو. دا تاسو دې ځنه کولای شئ ډبل کلیک او کرسر چې دی هغه مو اپ. ټیک شو. او د دې نه علاوه دا کرسر پروت دی او دې د پاره کې تاسو کیبورډ یوز کوئ نو شارټ کیز ورته موږ ویل شو چې شفت او کوم سایت ته ځئ اخی سایت ته تاسو سلیکشن کوي پرس کا ډاون نه ځئ ډاون بدل سلیکټ کوي اپ ځئ نو اپ بدل هم سلیکټ کوي. ټیک شو. لیفت یا رائټ ته خو شفت او ایرو کی چې دا هغه موږ له په سلیکشن کې سره کوي مدد تر الله کوي. دې ځنه ما سلیکټډ کوم ټیکسټ دې دا څه کوم بولډ کوم نو زدل ته کې سوما دا وامه یا سمپل واپس رالم او کنټرول بی میو سمو کنټرول بی نو دې مال سکو دا ډاکومنټ چې دی دا رال سکل بولډ کړل. دې نه علاوه دلته کې دا هم سره ده اټالیک ده دې نه علاوه دا هم سره انډرلاین ده. ټیک شو. دې نه علاوه کنټرول شفت او ډی دا یو شارټ کی دا ځان سره نوٹ کوئ نوٹ کې کنټرول پر اسکه زم په دې باندې مې اپلای کوما
कंट्रोल शिफ्ट और डी दा यूज की जैसे दफारा द डबल अंडरलाइन दफारा दिन अलावा द दे दा साइज सकम बढ़ाऊं दे दफारा शॉर्ट की यूज कोम नो कंट्रोल पेरेंथेसिस ब्रैकेट ची दे अगर सरे फंड ची दे हम सर सके इंक्रीज कई ठीक शो फंड और द दिन अलावा कंट्रोल और पेरेंथेसिस बट स्टार्ट वाला ठीक शो दाजम सर सके बढ़ गया गई हाँ दाजम सर से टेक्स्ट मिडल ना सिलेक्शन गई ठीक था बिया दाजम सर से दे सबस्क्रिप्ट अव्वल दे जमसरा सुपरस्क्रिप्ट सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट ज्यादातर सदा पारी उसकी कलेजे सा मैथमेटिक्स वाला सदारा चला फॉर एग्जांपल एक्स स्क्वायर कंट्रोल शिफ्ट डी दा वापस शो दा बोल्ड हम लग खत्म दाम और दा साइज देने लग चितास्ता नजर आ रहा है x2 मावली को दा जो सको मा दा x स्क्वायर को मतलब सिंपल दा सा गई सिर्फ दा 2 सेलेक्ट गई सिर्फ 2 सेलेक्ट शो और दल तक की राशि सता सुपर स्क्रिप्टा ठीक शो सुपर स्क्रिप्टा अब याद है शॉर्ट की दा दाम तासु यूज कोले शे बाकी दे बन कर कई नुदाता सकोले शे दल तक की मुंगा सुपर स्क्रिप्ट x स्क्वायर जिदे अगला कोले शे या मुंगा वैसा x सॉरी दखल अप्लाई दे दा खत्म गई ठीक शो x2 मौली को चेंज दा सदी दे बेस तरह कुशी दा 2 मतलब सुपर सबस्क्रिप्ट पाने हम हता वाले शे ठीक शो बिया दल तक ये दामा सेलेक्ट करो दे जेना जसिर कोलेशम दे जेना ज डायरेक्ट हम इंक्रीज कोलेशम ठीक था सकोलेशम इंक्रीज कोलेशम ठीक शो या दाजम सर वापस डिक्रीज कोलेशम ठीक शो दा ऑलरेडी मुंगा क्लास की कड़ी होंदी ठीक शो दा पर इसके बिना से दे ये सेंटेंस थे अदा अपर केस ता बदलम अपर केस मीन कैपिटल लेटर्स था ठीक शो मैं बदीवन मासो वापस भी सकूं लोअर केस अप्लाई को नो लोअर तरह सी अपर पे अप्लाई को अपर तक की बिया बिसा टोगल केस भारत लमा तो क्लास की मीडियो चितल तक की लग द एप्लीकेशन प्रॉब्लम के देशी टोगल मीन चिदा अवलने मुक्सर सवी अवलने जमुक्सरा स्मॉल वी और नोर सवी जमुक्सरा पर इसका डीप शो दा नोर पर सवी लार्ज वी निदासी टोगल तक कन्वर्ट गई बाजी ऑप्शंस बाजी फंक्शंस दी आजम सर अक्सर ने अप्लाई की एप्लीकेशन के अक्सर मिसिंग भी दागी दो जी अक्सर चीज सब ने अप्लाई किया बता तबे हूं देना अलावा कैपिटलाइज ईच वर्ड मीन हियर लग जिसा हर ये वर्ड अवलने टके चिदे आखिर में सही दा हर ये वदी से पर सेंटेंस के नुसार डिफरेंट वर्ड्स बस के दाशु टीम्स ऑलरेडी टीच दा सदा हम सरा कैपिटलाइज दे सके जवला नेटा के से टीच दा कैपिटल ले बिया एंड हम से स्मॉल दे स्टाइल किम इस हम सर स्मॉल ले दाम को सा दा हर ये वर्ड जिदे आगा ईच अवला नेटा के जिदे सशी कैपिटल नाखी द पारम का कैपिटलाइज यूज को नो गोरे ये एंड ए एस ए दाम से सशु कैपिटलाइज ठीक शो देना अलावा तासु दिल तक की मुख्तलिफ कमची पावर आर्ट की मुराजी अप्लाई कोलेशन दलता ना ठीक शो देना अलावा दागे तासु कम बहुत रची देगा टेक्स्ट हा
هغه تاسو هم کلر کولی شئ. ټیک شو. دا پکې بیا د فونټس نور سټایلز دي کوم چې تاسو غواړئ. ټیک ده. بیا زموږ سره راځي سا دلته کې یو بل دغه دی فرض کا فارمیټ پینټر دی. فارمیټ پینټر کار څه کوي؟ اوس آلریډي پروفیشنل فارمیټ پینټر دی او ما به دې اپلای کوم. نو کم سټایل چې دلته کې ما اپلای کړی و لکه فار ایگزامپل پروډیوس باندې کم سټایل چې دی هغه اپلای شوی دی او فارمیټ پرنټر ته رالم دا مې سلیکټ کو او دلته کې رالم لاندې د دقه پروډیوس باندې چې کم سټایل اپلای شوی دی هغه دلته کې په دې سلیکټډ ټیکسټ باندې اپلای کوم نو هغه بدلته کې څه شي اپلای شي. دا سم سره څه باندې په فارمیټ پرنټر باندې. دین علاوه کاپی چې دا تاسو کولای شئ سلیکټډ ټیکسټ ته راوغستو لکه فار ایگزامپل this is a selected text. دا مسکو کاپی مې کو او دلته کې رالم انټر او دلته نه واپس شو پیسټ. ټیک شو. نو دې تاسو کولای شئ پیسټ کولم شي. بیا مختلف پیسټ کې زموږ سره راځي. او تاسو وایم کله چې اکثر مونږه دا ګوګل وغیرہ نه څه کاپی کوو وغیرہ سپیشل ټایپ اف سپیشل پیسټ هغه چې دي هغه زموږ سره دلته کې بیا اپلای کیږي. ټیک شو. او دا چونکې انیشل دی تاسو اوله انیشل دلته نو پیژنئ. ټیک ده. دین علاوه کاپی او کټ مونږ وکړو نو د کاپی د پاره مونږه شارټ کی د کنټرول سی یوز کوم. کنټرول سی می کو دا اگین کنټرول وی هیر. ټیک شو. یا زبین کټ کنټرول ایکس او کنټرول وی پیسټ. ټیک شو. کنټرول وی پیسټ اگین بیا می پیسټ کو. ټیک شو. نو کنټرول سی چې د اغزم کې د مو د پاره یوز کوم. مو د پاره مين د یو ځای نه مکمل یو شی راوخلو او بل ځای ته ویسو. او کاپی چې دا هغه موږ څه کاپی د پاره کاپی مين هیر یو شی د زموږ سره دلته کې هم پروت دی او تارا واغستو دلته کې دیم یو نمونه پاتې کړه او بل ځای ته دی ویوړه دا غي کاپی الته تیم پاتې کړه. نو دلته هم پاتې شو خو په مو کې پکټ کې صحیح دا یو ځای نشته شي منتقل شي بل ځای ته بلکې په دې خپل ځای پاتې نشي. ټیک شو. دا بیا زموږ سره دی پیراګراف. ټیک شو. چې پیراګراف کې الیمنٹ وغیرہ د څنګه کې. ټیک شو. مونږه څه یوز کوو په پیراګراف کې. ټیک شو. دا ما څه کو کنټرول ا کو کنټرول ا می کو دلته می څه کو بولټس می اپلای کو په هر یو پیراګراف باندې څه هر یو لاین باندې بلکې څه شو بولټس په اپلای شو. دینه علاوه دا یو په اپلای کو یا تاسو وایئ چې څه دا یو خدای دا یو په اپلای کوي. ټیک شو. نو هغه تاسو کولای شئ دلته کې پیراګراف کې کولای شئ. دینه علاوه نمبرز شو. ټیک شو. 1 2 3 4 5 دا زیاتره موږ سره د پیپرز وغیرہ کې هم یوز کوو. اکثر چې موږ ستاسو دا پیپرز وغیرہ چې موږ تیارو نو هغه موږ بولټس زیاتره په هغې کې موږ یوز کوو. دین علاوه دا نور بولټس دي. ټیک شو. ډیفرنٹ ټایپ اف هیډینګز یا کنټرول زیډ په دې باندې موږ څه کولی شو دغه ټیکسټ چې دی موو کوو. ټیک شو. څونه پورې تاسو غواړئ موو کولی شئ. دا ما اوس دا ولې ټول ځي ځکه چې ما کنټرول ا والے مطلب ټول موو کوم او ټول واپس هم راولم. ټیک شو. زم چې سپیسیفیک ټیکسټ دی لاړ شي تاسو له پکار چې بیا سپیسیفیک سلیکټ هم کوي. ټیک شو. سپیسیفیک سلیکټ هم کوي. نو سپیسیفیک په بیا ځو.
ठिक छो दा छो सदाम खान अली ज़ुहैर दा मा नेम जो हस्ते ठिक छो और दलता ने मिसकड़ो सेलेक्ट में हम करो अवतल तन सिंपल मा असेंडिंग अप्लाई को नो कम चे सो अगेन करें सदाम खान अली एंड ज़ुहैब ठीक शो दाई असेंडिंग ऑर्डर तो चेंज कर दे ठीक शो ऑलरेडी असेंडिंग देता का डिसेंडिंग कोमा अब या ओके कोमा नो ज़ुहैब मक्की की जेड वाला ठीक शो नो दल तक किसे स्वयं चे असेंडिंग ते का चे तरतीब बांधी तासो मुख्तलिफ नेम्स ची दिया का सके असेंडिंग ऑर्डर्स की तासो आगस्ते शे बस अब दलतना ठीक शो पैराग्राफ ना दलत की बिया मुख्तलिफ बॉर्डर्स दी कम बॉर्डर्स ची दिया का तासो यूज कोई ठीक शो ओकर ये ठीक था हर यो तसरा है बॉर्डर रहा ठीक शो या तक बॉर्डर्स की तासो कम कलर अप्लाई कई कवलेश का कोई आगे किसे कवलेश है अप्लाई कवलेश है ठीक शो तासो आज टूल बांधी यो कलर से शी टूल बांधी यो कलर अप्लाई शी नो टूल सेलेक्ट कई या वाई जी पदी खान औ अली वाला ची दे पदू दिसे शी यो कलर शी या वाई जी पदी के कम दा टेक्स्ट ची दन न दे दा दिसे तलाशी सेंटर तलाशी नो दल तक राशी है दा प्रेस के अली और खान ची चर तलाडू सेंटर तलाडू दा सदाम ज़ुहैब ची दे बसम चरता सेंटर तक या नो दे जे न राशी देम सेंटर तक होजे ठीक शो कम से तता सुबिया राइट ता ठीक शो सेंटर लेफ्ट दे जे ना तासु दा टूल से कोलशे इस्तेमाल होशे तल तक दायो ची दे तुम सर से शो ता ज्यादा यूज की डॉक्यूमेंट्स की बादल तक यूज को दासम सर्विस यातर नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर में देते वायु अक्सर राशि तासो या प्रिंट की गिनखा नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर की राशि ठीक है अच्छा दावजुम सा मुख्तलिफ डिज़ाइन दासे चिकल बैग समा वापस खपल जेता नो कंट्रोल सेट पानी सम चाहे कि तुमको सोई अनडू बस वापस राजम कम स्टाइल ने मैं अप्लाई करो वाकई वापस जे मतलब माच कम कर कर वाकई ठीक हो जो अनडू नो पकार जो वापस राजम रीडू पानी कंट्रोल वाई खपल जेता से शुमा वापस रागलमा ठीक था ब्याज मुसरा कंट्रोल जेड को वापस अखबार टेलीग्राफ फॉर्मेट है ठीक था यहाँ पे उकारों को सिंपल तल तक हम डायरेक्ट बल पेज ते एंटर किएगा माँ नो मुख्तलिफ डेश एंटर नो वामा डेश एंटर वामा बल पेज ते समा नो यो कार वाली नो कुम खबर न ला ची कंट्रोल एंटर का माउ डायरेक्ट बल पेज ते लाशमा ठीक शो नो कंट्रोल एंटर ची दिया मुझे सर द नेक्स्ट पेज द पार शॉर्ट की ची दा आगे मुझे कंट्रोल एंटर ची दे यूज को ठीक था बस R is equal to RAND again enter ठीक शो जमा पैराग्राफ दिल तक यूजल पे फकारो जय और स्पेसिफिक दाजम सदी स्टाइल्स थी ठीक शो ज्यादातर हेडिंग्स द पारा में सेलेक्ट को मुख्तलिफ स्टाइल्स ची दिया खजलता ना अप्लाई कोलेशन सपोलेशन अप्लाई कोलेशन ठीक था दिल तक इन पे औलनी लाइन में दा अप्लाई को ठीक हो दे मानी में हम दा अप्लाई को या तसदीन अलावा नूर
هم اپلای کولی شي. ټیک شو. سیټ وپېژنئ چې مونږه کم کم سټایل چې دي هغه مونږه اپلای کوو. ټیک شو. دلته کې راځي څه؟ دلته کې راځي پوینټ. مطلب دا تاسو په دې خپل ډاکومنټ کې څه پوینټ کول غواړئ. پوینټ وای سمپل دلته کې بیک سپیس نیویګیشن ته راشئ او دلته کې ځئ چې ایزیر EASIER څنګه مې ایزیر سلیکټ کو مالې هایلایټ کړی دی. ټیک شو. مالا ایزیر پوینټ کا ټیک ده دی راځه کو ایزیر رالا پوینټ کړی دی. ټیک شو. دین علاوه زویم چې څه ویډیو پکې پوینټ کا. ویډیو ډېر ځای کوم ځای کې چې ویډیو ده هغه یو آی دی دلته کې هم دی. دا ټول څه دي ویډیو چې موږ له څه کړي دي پوینټ کړې ده. ټیک شو. اوس موږ وایو دا کوم ځای کې چې ویډیو لیکل شوې ده په دقیق باندې آډیو ریپلیس کا. څه ریپلیس کا؟ آډیو. ټیک شو. نو هغه موږ دا کوم ځای نه کوو. کنټرول اچ موږ مولا شو او د دې نه علاوه فایند لپاره شارټ کی چې دا ما ویلې دا الریډي کنټرول اف ریپلیس لپاره کنټرول اچ دلته کې رالی یا دا یو یا سمپل تاسو یې څه سوري ریپلیس اگین کنټرول اچ مو اقا ټیکسټ باکس راغی کوم چې موږ څه خپل کار کوو. ریپلیس وذ audio AUDIO. ٹھیک شو. ریپلیس آل مطلب ټول باندې کوم څه کې چې ویډیو څه ده راغلی دا هر ځای کې راغلی ده هغې باندې څه کا ریپلیس کا. all done we made 11 replacement. ټول کار شو. آډیو دلته کې واپس راشئ پوینټ ورته چې آډیو کم ځای ریپلیس شو هم هغه ځای ریپلیس شوې ده کوم ځای کې چې سو مونږه ویډیو لیکلی وو. ټیک شو. کوم ځای کې چې ویډیو وه. ښه راځو خپل واپس پریګرام ته. ټیک شو. دا زموږ سره select all mean چې سکا ټول سلیکټ کا سکا ټول سلیکټ نو هغه موږ ته ځینم کول شو. هغه لپاره سمپل شارټ کیم دا کنټرول A. ټیک شو. یا دلته کې موږ د نیویګیشن ختم کړو واپس راشئ سلیکټ کې. اوس دلته کې خبره څه ده خبره once again صرف دې له واپس راځم کنټرول زیډ دلته کې څه وایي سلیکټ آل خو الریډي وشو. دلته کوم چې څه دپاره یوز کېږي ټول سلیکشن دپاره. دلته کې واپس رالم او دلته کې ما تاسو وایي سیم ټایم فارمیټینګ ما زه اپلای کوم. فار ایگزامپل هیډینګ 2 دلته کې مې هیډینګ 2 اپلای کو او دلته کې مې هم heading 2 دلته کې مې هم heading 2 اپلای کو او دلته کې مې هم heading 2 اپلای کو. بس دلته رالم select رالم او سمو select text with similar formatting. मतलब دا कम से कम similar formatting दे ताले similar formatting की क्लिक दे और similar formatting कराली नो दे बताला अक्का similar format सिर्फ select कई नोर बस कई नोर बताला 3D. ठीक शो नो होप जेदा वीडियो बने इंशाल्लाह तासु फोइदली इंशाल्लाह नेक्स्ट स्लाइड के बाद
انسرټ چې دا ډیسکس کوو او انسرټ چې دا موږ هم کړی دا مینیو بهرحال تاسو ریمایندر د پاره تاسو چې ایگزام دی سر چې تاسو ته ویډیو غانې کې تاسو څه پرابلم وي او دا غین علاوه ډیزاین او لی اوټ چې دا موست امپورټنت او لږ کار چې دی ډیزاین لی اوټ موږ بهرحال کافي کار کړی لی اوټ کې لږ کار دی ان شاء الله وکړو نیکسٹ لیکچر پورې مال اجازه راکړئ سون ان شاء الله تاسو ته نیکسٹ لیکچر هم ډیر زر پرووایډ شي په لوی الله سبحانه د الله پامان